अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टॉक विद उबैदुल्लाह नेटवर्क में आपको खुशामदीद करते हैं। मीरपुर खास की सूबाई नशस्त PS45 पर अगर बात की जाए तो गुज़िश्ता 5 साल में जो है पीपल्स पार्टी की ही हुकूमत रही, यानी पीपल्स पार्टी के जो मुंतखब MP रहा है। और आने वाली इलेक्शन है 8 फरवरी को, उसमें जो है माहौल जो है गर्म है। मुख्तलिफ जो है पार्टियों की जानिब से अपने उम्मीदवार जो है नामजद किए गए हैं, वो इलेक्शन मुहिम में सरगर्म है। तो आज उसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मीरपुर खास के आलिमुद्दीन मुफ्ती शरीफ सैदी साहब। मुफ्ती साहब, पहले तो बताइए कि PS45 पर जो है यहाँ पर माजी में भी आप देखेंगे 2018 के इलेक्शन में कामयाबी पीपल्स पार्टी को मिली। उस दौर में आप क्या देखते हैं शहर में क्या क्या मसाइल हल हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया कि आपने वक्त दिया तशरीफ लाए। 2018 के इलेक्शन में 5 साल हमारे जो यहाँ के MPA जो मेरे ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पहली मरतबा यहाँ कामयाबी मिली और लोगों को सेठ साहब से बड़ी तवक्कुआत थी, उम्मीदें वाबस्ता थी। तो वो उन शहर के मसाइल के हल करने में, लोगों की तवक्कुआत पर पूरा उतरने में वो बिल्कुल नाकाम रहे। आप छोटा सा मसला देख लें कि हमारा ओल्ड सिविल अस्पताल है, पूरा शहर उसके लिए जमा हुआ। तमाम मकातब फ़िक्र, तमाम मज़ाहिब के लोग, पूरी कम्यूनिटीज़ सारे जमा हुए और मुतालबा करते रहे कि जनाब ये शहर के वस्त में है और न्यू सिविल अस्पताल बहुत दूर है यहाँ के मसाइल के लिए। तो जो बंदा इस शहर का MPA होते हुए और अपनी हुकूमत के होते हुए शहरियों का इतना सा मसला हल नहीं कर सका, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं बाकी यूनिवर्सिटी का आना, मेडिकल कॉलेज का होना, रोड रस्तों का बनना, लोगों के दीगर मसाइल का होना, तरक्याती काम होना, वो तो इस बहुत दूर की बात है कि जो इतना सा छोटा सा मसला हल नहीं कर सके। इससे लोगों को समझ आना चाहिए कि जिसको मुंतखब किया वो इसका अहल नहीं था। तो अब ख्याल करना चाहिए कि जो इतना शहर का छोटा सा दरीना मुतालबा वो ना हल कर सके, उसको तालका हॉस्पिटल का दर्जा ना दिला सके, वहाँ की थोड़ी सी सहूलियात, इब्तदाई तिब्बी सहूलियात भी वहाँ से ना दिला सके, वहाँ की एमरजेंसी को भी ना वो चलवा सके। तो छोटी चीज़ है, एमरजेंसी अगर वहाँ की एक यहाँ का MPA ना चलवा सके तो फिर उससे आप क्या तवक्कुआत रख सकते हैं कि आने वाले वक्त में। अच्छा मुफ्ती साहब, ये 2000 जो है आने वाली इलेक्शन है 8 फरवरी को, इसके हवाले से आपका एक बयान भी जारी हुआ था, वो काफी सोशल मीडिया पे वायरल हुआ है। उसके बारे में क्या कहना है? जी बिल्कुल, मैंने बाकायदा जुम्मे के खुतबे में ये कहा था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से ये मैंने कहा था कि क्योंकि हमारा शहर ये मुस्लिम आबादी पर, अक्सरियत पर मुश्तमिल है, हम अक़लियतों के हुकूक़ के हम पहले भी मुहाफ़िज़ हैं, आज भी हैं। हम अक़लियत बरादरी के साथ खड़े हैं, जहाँ उनकी हक तलफ़ी होगी हम सबसे पहले उनके साथ खड़े होंगे। लेकिन क्या ये हमारे साथ जुल्म हुआ कि अक्सरियती मुस्लिम आबादी होते हुए वहाँ पे क्या इस इतनी बड़ी पार्टी है, चारों सूबों की उसकी वो है, तो उनको पास ऐसा मुसलमान वो बंदा नहीं था कि हमने मुतालबा किया कि आप किसी मुसलमान को ले आएँ। हाँ, माइनॉरिटी पे जहाँ रिजर्व सीटें हैं, पहले भी आप सेनेट में ले गए, हमें कोई इतराज़ नहीं है, आप सूबाई में, वफाक में ले जाएँ, लेकिन एक मुस्लिम आबादी है जिसका हक है, तो उस पर करना चाहिए था। बहरहाल उन्होंने उस क्या पर वो नहीं समझते हो किया। इसका फर्क पड़ता है यहाँ पर अगर ये मुंतखब होते हैं, तो यानी इस पे क्या अगर पिछले 5 सालों में कोई फर्क आपने देखा है? नहीं, असल में वो कहते हैं देग का एक चावल चख लें तो पूरी देग का पता चल जाता है। तो जो 5 साल पहले देखे हैं उसमें क्या किया है, तो आगे भी कोई नहीं हो यानी सकता। मतलब यहाँ पर देखिए कहा जाता है कि नौकरियां भी दी गई हैं अपने हल्के में और काम भी दिए गए हैं। इन चीजों पर आप, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपके बयान के मुताबिक कि वोट में जो है मुसलमान, यानी एक समझते हैं कि काम भी मुसलमानों को मिले हैं, नौकरी वगैरह मिली है सिर्फ या अपने मैं होके मिले? उसके लिए मैं अर्ज करूंगा कि मैंने कुछ दोस्त थे, मैंने उनको कहा कि उनसे कहें कि वो वाइट पेपर जारी कर दे 5 साल कारकर्दगी का। उसका ये हो गया कि उन्होंने वो जो प्रोडक्ट पर 2-4 हैं उसका वो छाप दिया। हाँ, तो मैंने कहा भी बात ये कि ये नहीं, आपने शहर में नौकरियां दी हैं, नौकरियां दी हैं, दूसरे टीचर दी दिए हैं, ट्रांसफर कराए हैं, यहाँ ऑफिसर लगवाए हैं, आप इस शहर के खैरख्वाह हैं, हैं। तो आप पूरा वो वाइट पेपर जारी करें ना, आपने नौकरियां कितनी दी हैं, आपने हेल्थ में, आपने पुलिस डिपार्टमेंट में, एजुकेशन में, दीगर जितने डिपार्टमेंट्स हैं, बल्दियात में, आपके पास 2 मिनिस्ट्रियां रही हैं, उन मिनिस्ट्रियों के हवाले से आपने शहर में किन किन
طبقات کو نوکریاں دی ہیں تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا پتہ چل جائے کہ گا. آپ نے منتخب ہوئے تو آپ نے مسلم آبادی کا کتنا خیال کیا ہے، دوسروں کا کیا کیا ہے. تو آپ وائٹ پیپر وہ جاری کریں کہ آپ کے 5 سالہ دور میں آپ نے اس شہر کے ساتھ کیا کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ظلم ہوا ہے، ناانصافی ہوئی ہے. جو ہمارے آئین پاکستان ہے اس کے تحت بھی اگر یہ کام کرتا تو میں سمجھتا ہوں لوگوں کو اتنی شکوے شکایت نہ ہوتی. لیکن علی رام صاحب تو کہتے ہیں کہ بھائی میگا پروجیکٹ لایا ہوں میں، اور میں شہر کو ایک خوبصورت بنایا ہے، آگے چل کے بھی میں اور ترقی ادھک کام دوں گا. میگا پروجیکٹ آپ پبلک سے رائے لے لیں، وہ تو کہتے ہیں کھنڈر بنا دیا ہے. میگا پروجیکٹ کے نام پر جتنی کرپشن ہوئی ہے، جتنا مال سمیٹا گیا ہے اور جس طرح سے نوازا گیا ہے اپنے ارد گرد احباب کو، تو وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. آج سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کوئی چیز چھپتی نہیں ہے. نہیں جبتے. آپ کی خیر کے کام بھی نہیں چھپتے اور آپ کے شر کے کام بھی نہیں چھپتے. بالکل. آپ اس شہر کے لیے اگر کچھ خیر کے کام کرتے تو شاید اس وقت لوگ اس طرح سے وہ آپ سے بیزار نہ ہوتے. آپ نے اپنے حلقے کے اور اپر کلاس کے لوگوں کو آپ نے نوازا ہے. لوور طبقہ وہ مسلم ہے یا اقلیت ہے، وہ بیچارہ ویسے پس رہا ہے. تو یہ ایک ظلم ہوا ہے. یہ خواہ کا کہ یہ کیا ہے وہ کیا، جو کام کیا وہ ڈھنگ سے نہیں کیا. میگا پروجیکٹ کا آپ شہر کا نقشہ اٹھا کر دیکھیں، شہر تو اور ڈوب جائے گا. اور ڈوب جائے گا، کیونکہ وہ سڑکیں جو ہیں آج تک بن ہی نہیں رہی. جو سڑکیں بنی ہیں وہ بھی ٹوٹ رہی ہیں جس طرح ایک کام ہو رہا ہے. یہ آپ کی بات صحیح ہے، کیونکہ لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ جو میگا پروجیکٹ بنا ہے اس کے بعد شہر کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا. لیکن سینیٹری کے دور کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اگر سینیٹری کے دور میں انہوں نے جو کام کیے ہیں، دیکھیں بات یہ ہے کوئی اکا دکا کوئی اگر کام اگر کر لے، اب اوور آل دیکھیں نا، ایک ایم پی اے ہے، ہاں ایک با اثر آدمی ہے اور دوستی یاری بڑی اونچی تک رکھنے والا ہے. بالکل. جس طرح کی ان کی دوستی اور تعلقات ہیں وہ شہر کے لیے تو بہت کچھ کر سکتا تھا. آپ چھوٹا موٹا اس کے جب گہرائی میں جائیں گے تو اس میں بہت کچھ نکلے گا. بہت کچھ نکلے گا. یعنی ایک جو بڑے چیز ہے یونیورسٹی ہے، آج تک سندھ حکومت بھی ان کی رہی ہے لیکن یونیورسٹی نہیں دلا سکی. اب اپنے منشور میں پیش کر رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ آپ سندھ اسمبلی میں، یہ ہمارا شہر ہے جو پورے ڈویژن کا دل ہے، ٹھیک ہے نا، مجھے بتائیں اسمبلی کے ریکارڈ میں ہمارے ایم پی اے علاقائی مسائل پر، صوبائی مسائل پر کتنی اس کی تقریر ہے وہ سامنے لے آئے. کتنے دفعہ انہوں نے کھڑا ہو کر ہمارے شہر کے مسائل پر بات کی ہے. وہ ریکارڈ لے ہیں نا، تقریریں ہوں گی، یہ چیزیں چھپتی تو نہیں ہے نا. تو وہ آج ہیں تو 5 سال میں اس نے شہری مسائل پر کوئی وہاں پہ کوئی ریزولوشن پاس کرایا ہو، وہاں پہ قرارداد لے کے آیا ہو. جو یہاں کی ہماری بچیاں بچے جو دھکے کھاتے ہیں یونیورسٹی کے لیے، دوسری اس کے لیے میڈیکل کالج کے لیے یہاں پہ نہیں ہے سہولیات. جو سول اسپتال منتقل اتنی دور کر دی ہے وہاں وہ سہولیات نہیں ہے، ڈاکٹر نہیں ہے. آپ نے اس کے لیے کچھ کیا تو بتائیں. سندھ اسمبلی میں آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ اسمبلی میں بیٹھ کر نیند کرتے رہے، مزے اڑاتے رہے. آپ نے اس قوم کے لیے کوئی بات ہی نہیں کی وہاں پہ. اچھا مفتی صاحب، اگر لوگ کہیں گے مثال آپ کی بیان جاری کرتے ہیں کہ بھائی ان کو ووٹ نہیں دے یا کسی اور نمائندے کو دیں، تو پھر آپ کسی کو سپورٹ کریں گے پرسنل یا کسی کو بھی دے سکتے ہیں؟ دیکھیں اس وقت میں نے یہ کہا کہ صرف فرد واحد سے اختلاف ہے. اس نے جو نقصان پہنچایا اس وجہ سے. تو اسلام کے نقطہ نظر سے آپ تمام علماء کسی بھی مکتب فکر سے ہیں ان سے پوچھ لیں کہ شرعی لحاظ سے اس وقت کیا ہے. تو اس کے لیے یہی ہے کہ آپ کسی بھی گناہ گار سے گناہ گار، کمزور سے کمزور مسلمان کو آپ چن لیں. تو اب اس میں یہ ہے قوم دیکھ لے کہ زیادہ تر وہ ہے کہ جو اس وقت ان کے مقابلے میں ہے اس کو لوگ دیکھ لیں. تو لہذا یعنی آپ کسی کو پرسنل سپورٹ نہیں کریں؟ میں پرسنل اس لیے کہ میں پرسنل کروں گا تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہیں گے کہ جناب مفتی صاحب بیٹھ گئے، کسی کے کہنے پر وہ کر رہے ہیں. جیسے میں ایک چھوٹی سی بات کروں کہ میں نے یہ بیان آپ نے اس پر دیا تو ہمارے شہر کی ایک عظیم شخصیت ہے، ان کا خانوادہ ہے، ان کا ایک خاندان ہے. اور اس وقت پاکستان میں شرافت کے اعتبار سے جو سیاسی لوگ ہیں ان میں الحمدللہ پیر آفتاب جیلانی صاحب کا ایک نام ہے. تو یہ کہا گیا کہ جناب یہ چونکہ میرا تعلق پیر آفتاب صاحب سے ہے، میرا ان سے ہے، لیکن سب سے ہے، لیکن میرا ان سے محبت کا تعلق ایک ہے. میں ان کا ایک فیملی ممبر کہلاتا ہوں. ان کی محبت ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے قائد مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ پوری دنیا جانتی ہے. 2002 میں مجھے مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاندان کا تعارف کروایا.
अच्छा। उन्होंने मुझे कहा कि हज़रत पीर गुलाम रसूल शाह साहब जिलानी, वो मेरे साथ असेंबली में थे, मुझे कहा कि वो बड़े इल्मी और बड़े आशिक रसूल, तो मुझे कहा कि आप पीर आफ्ताब साहब से ताल्लुक़ रखें, ये बड़े अजीम खानवाद है, हुज़ूर गौसे आज़म की औलाद है। तो अल्लाह का करम हुआ कि उनकी दुआ से 2008 में मेरा इनसे ताल्लुक़ हुआ, जो अब तक है। मेरा उनसे ज़ाती ताल्लुक़ है, पार्टी बेस पर नहीं, ज़ाती। वो शफ़क़त फरमाते हैं, उनके भाई थे पीर शफ़क़त हुसैन शाह जिलानी साहब, वो एक वली सिफ़त इंसान थे। इन लोगों ने शहर की खिदमत की है, बैसियत नाज़िम के उन्होंने काम किए हैं। गुंडागर्दी नहीं होने दी, शहर में बदमाशियां, ये चीजें भी अच्छा, नहीं थी। उनका यानी किसी के साथ इंतकाम का उनका ज़हन नहीं है। उनकी आगे औलादें हैं दोनों भाइयों की, पीर आफ्ताब की, पीर शफ़क़त शाह साहब की, यानी एक शरीफ खानदान है। तो उनको एक खामखा वो करने के लिए कि मुफ्ती साहब का चूंकि ताल्लुक उनके साथ है, तो मुफ्ती साहब को उन्होंने कहा है। तो मैंने कल जुमे में भी ये बात कही थी, आज आपके साथ से कहता हूँ, अल्लाह जानता है, मुझे पीर साहब ने, मुझे पीर साहब ने ना किसी के खिलाफ कभी नहीं कहा, कभी। और मैंने देखा उस बंदे का ऐसा ज़हन ही नहीं है। तो ये खानवादा जिलानी है, उनका अपना खानदानी पस मंजर है, उनकी अपनी एक शराफत है, वो किसी को किसी के खिलाफ नहीं करते। मैंने जो किया ये जाती मेरा था और दीनी वो था। इस पर मैंने पहले ये लोगों को आगाह किया, अब लोगों की अपनी मर्जी है, कोई देता है उसकी अपनी ईमानी तकाजे हैं, मरने के बाद आपने चीज सामने रख दी है कि भाई ये चीज मेरा काम कोई किसी के ऊपर जबरदस्ती मुसल्लत करना नहीं है। मैं एक मिंबर रसूल का खादिम हूँ, एक दीन का खादिम हूँ, उसका चौकीदार हूँ। तो मेरी जो जिम्मेदारी बनती थी वो बात कह देना, मानना ना मानना ये कौम का अपना वो है। लेकिन एक मुसलमान की हैसियत से ये है कि ये पर्ची जो है ना, इस पर्ची की अहमियत है, लोग इसको समझते नहीं है। इसकी एक अहमियत है। इमाम हुसैन ने करबला में 72 अपने खानदान के लोग वो ज़िबा करा दिए। क्या था वो? पर्ची ही थी एक, उस पर्ची के। और आज इमाम हुसैन के मानने वालों पर यह जिम्मेदारी है, इस पर्ची की अहमियत है, मरने के बाद हमसे पूछा जाएगा। एक ऐसा शख्स है और उसमें आप जिसने जुल्म किए हैं, जिसने हमारे हुकूक हसब किए हैं, तो इसलिए बैसियत एक मुसलमान के अपना पर्ची पे उस वक्त कोई नहीं होगा, आप होंगे, अकेले होंगे, अपनी कब्र को याद रखते हुए आप फैसला करें। और फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो जिससे मोहब्बत करता है क़यामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा। तो आप किसके साथ उठना चाहते हैं? ये तो पर्ची मोहब्बत ही है ना, सादर है, मोहब्बत है, आप जिससे मोहब्बत करते हो मुंतखब कर रहे हैं, ईमान में भेज रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि हम जिस मुसल्ले पर खड़े हैं, ये मुसल्ले पर जो इमामत है ना, इसको इमामत सुगरा कहते हैं। और जिसको आप वोट देकर मुंतखब कर रहे हो, ये इमामत कुबरा है, ये बड़ी इमामत है, ये बड़ी जिम्मेदारियां हैं। तो आप इसको भी गौर करें, इसको इनाद या किसी उस पर ना लेकर जाए। आप इसको वो देखें कि आप किसको अपना इमाम बना रहे हैं। PS 45 पर आखिरी सवाल है, PS 45 पर मुफ्ती शरीफ सईदी साहब या फिर दीगर जो उलमा इकराम है, उनका आखिरी और लास्ट मैसेज क्या रहेगा 8 फरवरी तक? 8 फरवरी को हम ये कहेंगे, एक तो अल्लाह की हुजूर दुआ करेंगे, ये पुरअमन हमारा शहर है, मोहब्बतों का शहर है, पुरअमन रहे। मैं तमाम पार्टीज के कारकुनों को और आवाम से ये अर्ज करूंगा कि ये 8 फरवरी आएगी, गुजर जाएगी, इलेक्शन आते जाते रहते हैं। अपने ताल्लुकात, अपनी बरादरियां, अपनी दोस्तियां, अपने मोहल्लेदारी, इन हुकूक को पामाल ना करें। हमारे एक दूसरे पर हुकूक है। आप जिसको वोट देना चाहते हैं आप दें, ये राय है आपकी, आपका अपना वो है। लेकिन इसकी आड़ में किसी की तजलील ना करें, किसी को हकीर ना जाने, किसी पर आवाजें ना कसें, ऐसा माहौल ना पैदा करें जो टेंशन का हो, जिसमें लड़ाई झगड़े का हो। ऐसा ना हो। पूरा तरीके से आप करें, आप पोलिंग पे जाएं और आप अपना वोट कास्ट करें, आप जिसको देना चाहते हैं। बस हमने ये अर्ज कर दिया, बता दिया, आगाही दे दी। बल्कि मैं तो अकलियत से भी कहता हूँ, अकलियत से भी मैंने कहा कि कल को आइंदा भी आपके साथ जुल्म होगा तो हम आपके साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे। अच्छा, ये हमारा इस्लाम कहता है। ये फकीर शिवाक अच्छी है कि एक अकलियती उम्मीदवार है, आजाद उम्मीदवार, उन्होंने भी प्रोग्राम में ये कहा है कि जो है साबिक MP हरिराम ने उन्होंने जो दरावड़ कौम है उन पर जुल्म किया है, ये उनकी बात है। देखें, अब मैं उस तफसील में जाऊं, मेरे पास बहुत सारी तफसील है। इसने अपनी कम्युनिटी के साथ कितना जुल्म किया है। मुझे मेरा पहला जो बयान आया था उस पर
یہاں کے اقلیت ایک علاقہ ہے، انہوں نے مجھ سے ایک پیغام بھیجا کہ مفتی صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ آپ نے اقلیت یا کسی مذہب کے حوالے سے بات نہیں کی، آپ نے فرد واحد کی بات کی ہے، اور اس کے ظلم کا شکار ہم بھی ہیں۔ تو جہاں اقلیت محفوظ نہیں ہے، اور وہ اقلیت بیچارے لو طبقہ ہے، جس میں ایک خصوصاً کولی میں ہاں وہ لو طبقہ ہے بیچارہ، وہ پیش گیا ہے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ نے کسی مذہبی تفریق کی بات نہیں کی، کسی اس نے، میں نے کہا اللہ جانتا ہے ہم تو تمام مذاہب کے رہنے والوں کی قدر کرتے ہیں۔ تو وہ اپنا اللہ کا شکر ہے، میری اخلاص والی آواز تھی وہ میں نے پہنچائی ہے، اور پھر اخلاص کے ساتھ آخر میں کل میں نے جمعے میں یہ کہا کہ آج آپ کے وساطت سے بھی یہ کہتا ہوں کہ سیٹھ صاحب سے کہ یہ ہمارا حق ہے کہ آپ اسلام قبول کر لیں، اسلام قبول کر لیں، یہ آپ کا حق ہے، یہ میرا کہنا حق ہے۔ اچھا کہنا حق ہے، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ غیر مذہب کسی بھی اسے تعلق رکھنے والا ہو، اس کو اب اسلام کی دعوت ہے، دعوت آپ دے رہے ہیں، ہم دعوت دے رہے ہیں۔ اور میں یہ وضاحت کروں، کل جمعے میں رہ گئی، آپ چلے آپ کے ساتھ سے کوئی اپیل، یعنی یہ میں دعوت دے رہا ہوں۔ اس پر جو ہے میرا ایک سوال ہے، کیونکہ آپ سب پوری جو ہے یہاں پر صرف ایک سیٹ کو بولیں گے اور کو بھی بولیں گے؟ میں تمام کو کہوں گا کیونکہ ہماری دعوت عام ہے، اس وقت کیونکہ وہ منظر عام پہ اور ہم سے ووٹ کا تقاضا کر رہا ہے، مسلمان لوگ ان کے نعرے لگا رہے ہیں، اور وہ یقیناً ایم پی اے جب بنے تھے تو مسلمانوں کے ووٹوں سے بنے تھے نا، تو لہٰذا شہر کا سارا براڑی کا شہر کا سارے ووٹ پڑے تھے، تو لہٰذا چونکہ وہ ایک سیٹھ آدمی ہے، بڑا آدمی ہے، اور جب وہ اسلام قبول کرے گا تو اس کے پیچھے پر اور بھی آ جائے گا۔ تو میں تو تمام مذاہب کہ وہ کسی بھی مذہب سے، عیسائیت سے تعلق رکھتے ہوں، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، کرسچن ہوں، وہ ہندو برادری ہو، ان میں سے جس اس کے ساتھ ہو، میں تمام ہی کو اسلام کی دعوت دے کہ وہ اسلام کو قبول فرمائیں۔ اور میں نے یہ بھی کل کہا تھا، آج پھر یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ آج موقع ہے نا، بلاول صاحب بلا رہے ہیں، بہت بڑا مجمع ہے، اور ایسے موقع پر وہ اگر اسلام کو قبول کرتا ہے، ان کے ہاتھ پر اسلام کو قبول کر لے، بھٹو صاحب کی روح بھی راضی ہو جائے گی کہ بھٹو صاحب نے اسلام کے لیے بڑا کام کیا ہے۔ بھٹو صاحب کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ اس نے اسلام کے لیے پاکستان کے اندر اور وزیر اعظم ہوتے ہوئے جو اسلام کا اللہ نے اس سے کام لیا ہے، شاید اس سے پہلے کسی سے لیا ہو، قائد اعظم کے بعد اس سے اللہ نے کام لیا ہے، آگے اللہ کرے ایسا کوئی بندہ آئے جو پھر سے اسلام کے لیے اور دینی جو ہمارے شاعر ہیں ان کے لیے وہ کام کے لیے، بالخصوص عقیدہ ختم نبوت ہے، ناموس صحابہ ہے، ناموس اہل بیت ہے، اور ہمارے ملک کے بہت سارے مسائل ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی لیڈرشپ ہمیں نصیب فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی وساطت سے شیر صاحب تک ہمارا یہ پیغام جائے گا کہ وہ اسلام کو قبول کر لیں۔ دیکھیں کہ انسان نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے، ہر کسی نے مرنا ہے۔ انہوں نے جو اچھائیاں اگر کوئی کی ہیں تو ان کا اجر ان کو دنیا میں ملے گا، اور وہ مل چکا ہے، بے شک وہ مل چکا ہے ان کو، اور چاہتے ہیں کہ آخرت میں ہمارا اسلام اتنا ستھرا دین ہے، اتنا پاکیزہ دین ہے کہ وہ مرنے کے بعد اصل اجر کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ قرآن فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، نیک کام کرنے والا مرد ہو یا عورت، شرط یہ ہے کہ وہ ہو مومن۔ حالت ایمان میں جو عمل صالح نیک کام کرے گا تو جزا کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو پاکیزہ طیب زندگی عطا فرماتے ہیں۔ تو مرنے کے بعد دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جیسے اسلام قبول کریں گے سارے گناہ دھل جائیں گے، اور ایسے وہ ہو جائیں گے جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوئے، اور جتنی نیکیاں کی ہوں گی اور آگے کریں گے اس کا اجر دنیا میں بھی ملے گا، مرنے کے بعد قبر میں بھی ملے گا، حشر میں بھی ملے گا۔ اس لیے مجھے امید ہے کہ سیٹھ صاحب جو ہے نا وہ گھاٹے کے سودے نہیں کرتے، تو یہ ان کے منافع کی بات ہے، تو فائدے کی بات ہے۔ اگر غور کریں گے تو ہماری اس اپیل کو قبول فرما کے ہماری دعوت کو قبول فرمائیں۔ چلیں جی، مفتی شریف سعدی صاحب، آپ نے ان کی باتیں سنی، خصوصاً جو ہے میرے کو خاص کی پی ایس صوبائی اسمبلی کی جو نشست ہے PS 45 اس کی عوام کے لیے یہ ایک یقیناً جو ہے سننے جیسی باتیں ہیں اور آئندہ عمل کرنے جیسی بھی باتیں ہیں، اور مفتی صاحب جو ہے ہر خطبے میں بھی جو ہے یہ بیان کرتے ہیں، اور اسی ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، شکریہ۔